रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास, कैसे हैं सब बच्चे? अल्लाह ताला आपको हंसता मुस्कुराता रखे, ज़िंदगी में कामयाब कामरान करे। जी बच्चों, आज हम इस्लामिक लाज़मी में आपका सबक पढ़ेंगे, ख़वातीन के साथ हुस्न सलूक। आज हम इसकी पहले मश्क करेंगे। पहले जी दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें। जन्नत किसके कदमों में है? माँ, बेटी, बहन, बीवी। तो इसका सही आंसर क्या आया? माँ। कौन सा शख्स दो उंगलियों की तरह नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होगा? दो बेटियों की अच्छी तरबियत करने वाला, सदका खैरात करने वाला, मुसलसल रोज़े रखने वाला, दूसरों को माफ़ करने वाला। तो इसका सही आंसर आया दो बेटियों की अच्छी तरबियत करने वाला। आ गया जी, नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के एहतराम के लिए खड़े हो जाते थे, फूल बिछाया करते थे, अहले खाना को खड़े होने का हुक्म देते थे, इनके कदमों में क़लीन बिछाते थे। इसका सही आंसर क्या है? खड़े हो जाते थे। आगे जी, नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भलाई की वसीयत फरमाई, औरतों के साथ, तलबा के साथ, ताजरों के साथ, अमाल के साथ। इसका सही आंसर क्या है? औरतों के साथ। नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के इस्तकबाल के लिए अपनी चादर उनके कदमों में बिछाई। उम्महातुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम को भेजा, ख़वातीन का एक वफ़द भेजा, जानवर कुर्बान किए। सही आंसर क्या है? अपनी चादर उनके कदमों में बिछाई। आ गया जी, मुख्तसर सवालात आपके क्या हैं जी? नंबर 1 है जी, हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की आमद पर नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ किस तरह हुस्न सलूक करते थे? तो इसका आंसर लिखेंगे जी, हज़रत खदीजा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि जब हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होती तो आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें खुशामदीद कहते हुए खड़े हो जाते, उनका हाथ पकड़ते, उनकी पेशानी को बोसा देते और उन्हें अपनी जगह पर बिठाते। ये था आपका फर्स्ट शॉट। आ गया जी, दो बेटियों के साथ हुस्न सलूक करने वाले के बारे में नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया? इसका आंसर है जी, आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने दो बेटियों की परवरिश की यहाँ तक कि वो जवान हो गईं। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगलियों को मिलाते हुए फरमाया कि मैं और वो क़यामत के दिन इस तरह करीब होंगे। ये आपका 2 शॉट। आ गया जी, माशरती ज़िंदगी में ख़वातीन के एहतराम के हवाले से हमें कौन से इक़दामात उठाने चाहिए? जी, इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, इस्लामी तालीमात की रोशनी में हम पर ये बात वाज़ेह होती है कि ख़वातीन का एहतराम करें, ख़वातीन पर आवाज़ें कसने, घूर कर देखने, इनका मजाक उड़ाने, ख़वातीन के तालीमी इदारों के बाहर गैर ज़रूरी टहलने और इनके रास्तों में बैठने से इज्तनाब करें। ये आपका 3rd शॉट। जी, अब आपका तफसीली जवाब है जी। तफसीली जवाब दें, सीरत तय्यबा की रोशनी में ख़वातीन के साथ हुस्न सलूक पर जामिया नोट तहरीर करें। जी बच्चों, हम लॉन्ग क्वेश्चन आपको पता है हेडिंग के साथ बनाते हैं। तो सबसे पहले हेडिंग आप क्या लिखेंगे? ख़वातीन से हुस्न सलूक। ख़वातीन ख़ानदान और माशरे का अहम हिस्सा है। ख़वातीन को हकूक़ दिए बग़ैर माशरा तरक्की नहीं कर सकता। बदकिस्मती से मुख्तलिफ़ तहज़ीबों और माशरों में ख़वातीन को बहुत से हकूक़ से महरूम रखा गया और ज़ुल्म और सितम का निशाना बनाया गया। इस्लाम ने ख़वातीन के हकूक़ अदा करने और इनसे हुस्न सलूक का हुक्म दिया। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ख़वातीन के साथ हुस्न सलूक का हुक्म देते हुए इरशाद फरमाया, वआशिरुहुन्ना बिलमारूफ़, सूरह निसा आयत नंबर 19। तर्जुमा, और उनके साथ हुस्न सलूक का बर्ताव करो। अब यहाँ पे हेडिंग देंगे, ख़वातीन की कदर व मंज़िलत। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन मुबारक व सीरत तय्यबा से ख़वातीन की कदर व मंज़िलत उजागर होती है। नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़वातीन के साथ हुस्न सलूक और अच्छे बर्ताव की वसीयत फरमाई। सईदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन लोग वो हैं जो अपने घर वालों के साथ अच्छा बर्ताव करते हैं और मैं तुम में से अपने घर वालों के साथ बेहतरीन बर्ताव करने वाला हूँ। अगली हेडिंग आपकी है जी, जन्नत की बशारत। एक हदीस मुबारका में नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे शख्स को जन्नत में अपने साथ की बशारत अता फरमाई जो बेटियों की अच्छी परवरिश करता है। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने दो बेटियों की परवरिश की यहाँ तक कि वो जवान हो गई। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगलियों को मिलाते हुए फरमाया कि मैं और वो क़यामत के दिन इस तरह करीब होंगे। अगली हेडिंग आपके जी, आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटी की परवरिश
آگے آپ لکھیں گے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹی کی پرورش کو جنت میں داخل ہونے کا سبب قرار دیتے ہوئے ارشاد فرمایا جس کی ایک بیٹی ہو اور وہ اسے زندہ دفن بھی نہ کرے، اس کی تذلیل بھی نہ کرے، اپنے بیٹے کو اس پر فوقیت بھی نہ دے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں اسے جنت میں داخل کرے گا۔ جی بچوں یہاں پہ ہیڈنگ دیں گے آپ خواتین کا مقام و مرتبہ۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک عمل سے خواتین کو وہ عزت دی کہ قیامت تک کے لیے ان کا مقام و مرتبہ سب پر واضح ہو گیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی تو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم انہیں خوش آمدید کہتے ہوئے کھڑے ہو جاتے، ان کا ہاتھ پکڑتے، ان کی پیشانی کو بوسہ دیتے اور انہیں اپنی جگہ پر بٹھاتے۔ جی یہاں پہ ہیڈنگ دیں گے ماں کے قدموں تلے جنت۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کو حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار قرار دیا۔ ایک موقع پر آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ماں کی خدمت کو لازم پکڑو کیونکہ جنت اس کے قدموں میں ہے۔ آگے جی آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی والدہ۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی والدہ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں تو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے احترام میں اپنی چادر بچھائی اور بہت دیر تک ان کے ساتھ گفتگو فرماتے رہے۔ اگلی ہیڈنگ آپ دیں گے مرد اور عورت کے دائرۂ عمل میں فرق۔ اللہ تعالیٰ نے مردوں اور عورتوں کو ان کی ذمہ داریوں کے مطابق صفات عطا فرمائی ہیں۔ مرد اور عورت کے دائرۂ عمل میں فرق ہے کہ مرد اپنے گھرانے کی کفالت اور معاشی ضروریات کا بوجھ اٹھاتا ہے جبکہ عورت گھر کو بساتی ہے، آباد کرتی ہے اور اپنی اولاد کی تربیت کرتی ہے۔ مرد اگر میدان میں جا کر جہاد کرتا ہے تو عورت اپنے بیٹوں کی اچھی تربیت کر کے انہیں مجاہد بنا سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے خواتین کا اجر ان کے مزاج کے مطابق کام میں رکھ دیا ہے۔ عہد نبوت میں خواتین مختلف شعبوں میں مختلف خدمات انجام دیتی تھی۔ جی بچوں یہاں پہ آپ ہیڈنگ بنائیں گے عورتوں کی تعلیم کے لیے دن مقرر کرنا۔ ایک مرتبہ خواتین نے حضور اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ مرد آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ سیکھنے کی وجہ سے ہم سے آگے نکل گئے ہیں، آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے بھی کوئی دن مقرر فرما دیجئے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ایک دن کا وعدہ فرما لیا۔ اس دن آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم خواتین سے ملاقات فرماتے اور انہیں تعلیم دیتے۔ لاسٹ میں ہیڈنگ دیں گے ہمارے فرائض۔ اسلامی تعلیمات کی روشنی میں ہم پر یہ بات واضح ہوتی ہے کہ خواتین کا احترام کریں، خواتین پر آوازیں کسنے، گھور کر دیکھنے، ان کا مذاق اڑانے، خواتین کے ساتھ تعلیمی اداروں کے باہر غیر ضروری ٹہلنے اور ان کے راستوں میں بیٹھنے سے اجتناب کریں، عوامی مقامات پر شرم و حیا، تہذیب اور اعلی اخلاق کا مظاہرہ کریں۔ ملازمت پیشہ خواتین کا زیادہ احترام اس لیے بھی کرنا چاہیے کیونکہ وہ اپنی ذمہ داریوں سے بڑھ کر کام کر رہی ہوتی ہیں۔ خواتین کے احترام کے بغیر کوئی معاشرہ ترقی کے منازل طے نہیں کر سکتا۔ جی بچوں یہ تھی آج کا ہمارا لانگ کوسچن اور ساتھ میں ہم نے شارٹ بھی بنائے ہیں، MCQs بھی۔ یہ آپ نے اچھی طرح اس کو یاد کر لینا ہے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کیجیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ بچے اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اوکے اللہ حافظ۔